आऊंगा, इनको भी लेके आऊंगा, उनको भी लाए। भैया पहले तो मुसलमान भैया स्वीटी पाई क्यूटी पाई बनना बंद कर दे, क्योंकि फिर बाद में आपकी माँ बहनों को भी गालियां देंगे ना, तो वो भी आपको अच्छी यहाँ लगने लगेगी। और आपको जब हजरत उमर, आपको मालूम, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हदीस आती है हजरत उमर से, गाली में मुझे करेक्ट कर लीजिएगा, कि जब उन्होंने बताया कि तुम सबसे ज्यादा प्यार किससे करते हो, मोहब्बत किससे करते हो, तो बोलते कि मैं अपने अहलो अयाल से प्यार करता हूँ, कि जब तक तुम कामिल मुसलमान नहीं हो सकते जब तक अल्लाह से और मुझसे मोहब्बत ना करो उससे ज्यादा। कहने का मतलब ये है कि उनसे ही हमारा दीन जुड़ा हुआ है, और जब इनसे हट जाएंगे तो दीन भी चला जाएगा जी। तो ये हालत थी उस टाइम। जी जबरदस्त। तो ताज भाई ये साथ रहें। जी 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 हमारे साथ रहिएगा। तो ताज भाई हमारे साथ रहेंगे। आगे बढ़ते हैं जी, कुछ कॉलर आएंगे तो उनको ले लेते हैं हमारे साथ। क्राइम मास्टर गोगो, बड़ बड़ बम बम बोबो, क्राइम मास्टर गोगो। शुरुआत ही आमिर भाई इसी से है, बड़ बड़ बम बम बोबो, नाम है मेरा क्राइम मास्टर गोगो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आज की स्ट्रीम के हवाले से आमिर भाई मैं तो ये कहूंगा कि मच नीडेड स्ट्रीम एट द राइट टाइम, और बहुत अच्छे तरीके से आपने एक्सप्लेन करा। बहुत से लोगों के जहनों में सवालात भी थे, कंफ्यूजन भी थी। आपने अपनी स्ट्रीम से जो रेफरेंसेस आपने जो कोट किए हैं उसकी बुनियाद के ऊपर बड़े अच्छे तरीके से आपने एक्सप्लेन किया, और उम्मीद है कि जिनके जहनों में कंफ्यूजन थी वो गालिबन अब दूर हो गई होगी। मैं अपना कमेंट रखने से पहले मैं आपसे इजाजत चाहूंगा कि मैं जर्नलिज्म के ऊपर तो बात कर सकता हूँ ना मेरे भाई, डिबेट के हवाले से बात नहीं करूंगा, जर्नलिज्म के ऊपर बात करूंगा अगर आपकी इजाजत हो तो। तनकीद बिल्कुल हो सकती है, बस नहीं अब्बास भाई तनकीद के वैसी लिए सहूलत। हाँ जी देखिए आमिर भाई मैं अपनी जी बात बताता हूँ। जिस जिस दिन डिबेट हुई उसके बाद पोस्ट डिबेट एनालिसिस थे, तो मैंने उस वक्त भी कैसर भाई की इजाजत ली थी सबसे पहले, कि कैसर भाई अगर आपकी इजाजत हो तो ही मैं जो है वो अब्बास भाई की मॉडरेशन के हवाले से मैं कुछ कहना चाहता हूँ, और वो भी मैंने बड़े ही अदब के दायरे में एक सवाल रखा था उनके सामने। ठीक है, मैं आज भी उसी अल्फाज को वैसे ही मैं सिर्फ और सिर्फ आपके सामने रखना चाहता हूँ। देखिए अब्बास हैदर साहब का जो है ये मौकफ जो था कि जी मॉडरेशन आप लोग सिखा देते, तो देखिए अब्बास साहब आप एक मॉडरेशन, क्योंकि आपने कहा है कि जी तारीख में जो है वो याद रखी जाएगी इस चीज को, आपके लिए वाकई में अगर ये बहुत एक क्या कहते हैं जी बहुत अच्छी अगर अपॉर्चुनिटी भी थी और आप समझते हैं कि इसके जरिए से जो है वो बहुत अच्छा मैसेज कन्वे होना होता था, तो मेरे भाई आप अपनी जात में रहते हुए कुछ डिबेट्स को जहां पर मॉडरेशन जो हो रही थी आप उसको थोड़ा सा मद्देनजर रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं एक सिर्फ एग्जाम्पल कोट कर रहा हूँ, और मेरा ख्याल है आमिर भाई आपने तो काफी डिबेट्स किए, मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन ये कि मॉडरेशन के हवाले से अगर हम बात करें तो मेरा ख्याल में मुस्लिम स्केप्टिक चैनल के ऊपर आपको याद होगा कि डैनियल हकीकत जू और हारिस सुल्तान की एक डिबेट हुई थी शरिया लॉ के ऊपर। अब अगर उस डिबेट के अगर हम स्टार्ट में भी अगर हम देखते हैं तो उस वक्त अगेन हारिस सुल्तान ने अपनी वही स्ट्रेटजी अपनाई कि वो मेन टॉपिक के ऊपर बात नहीं कर रहा था, और वो दर हकीकत डैनियल हकीकत जू की जातियात के ऊपर आ रहा था। उन्होंने क्या कुछ नहीं कहा, उसको पैथेटिक फलाना टिमकाना ये वो सब कुछ कहा। इवन इनके अपने एथीस्ट जो है वो वहां पर ये कहने पर मजबूर हो गए कि हारिस के पास कोई नॉलेज नहीं है, और बाद में ये अपनी स्ट्रीम पर जाकर कह रहा था कि जी मुझे तो किसी का बुरा नहीं लगता, लेकिन जब अपने ही लोग किसी को उठा के ट्रक के नीचे डाल दें तो फिर बुरा तो लगेगा। वो खुद एतराफ कर रहा था इस चीज का, उसको बुरा लगा था कि उनके अपने लोग उन पर तनकीद कर रहे थे। तो मैं यहाँ पर ये पॉइंट रखना चाहता हूँ जो जर्नलिज्म के हवाले से था, और सॉरी सबसे पहले तो मॉडरेशन के हवाले से था कि अब्बास भाई आपको मॉडरेशन के हवाले से थोड़ा सा आपको रिव्यू करना था, मतलब इस डिबेट से पहले कि मॉडरेशन जो है उसमें किन चीजों को मद्देनजर रखा जाता है, और अगर वो भी ना करते तो कम से कम बात ये थी। आई एम रियली सॉरी, यहाँ क्योंकि ये पॉइंट चेंज होने वाला है, मैं यहाँ बात ये रखना चाहता हूँ। इन्होंने ये कहा, जो जुमले थे इनके एग्जैक्ट वो मैं कोट करता हूँ। अब्बास भाई कहते हैं कि आमिर हक ने कहा कि डिबेट या मॉडरेशन का इतना शौक है तो मॉडरेशन जो है वो सीख लेते। तो अब्बास हैदर भाई ने कहा कि अगर आपको इतना करवाने का शौक है तो सिखा देते। अब्बास हैदर भाई, प्यासा जो है वो कुएं के पास आता है। आपके पास कैसर भाई का नंबर मौजूद था, कैसर भाई से गाइडेंस ले लेते। कैसर भाई के पास टाइम नहीं था तो कैसर भाई से कहते कि आमिर हक का नंबर दे दें, आप मेरा नंबर ले लेते, आपको मैं सिखा देता टाइम निकाल के स्ट्रीम यार्ड पे कैसे कमेंट सेट करने हैं, स्टूडियो में कैसे जाना है। अजीब बात तो ये है
کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کمنٹس آپ کو پتا نہیں ہے، مگر یہ میں نے آپ کی ویڈیو دکھائی ہے کہ آپ کو ڈیبیٹ کے اندر فوراً ہی آپ نے سلو موڈ بھی آن کیا ہے میسج دیکھنے کے لیے، اور آپ نے کمنٹس دیکھے بھی ہیں. ادھر آپ کی اسکرین کے اوپر میں ویڈیو چلا رہا ہوں، ذرا دوبارہ ایک بار دیکھیے گا، یہ ذرا دیکھیے گا. ٹھیک ہے. اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ کامنٹس میں بلاسفمی ہوتی رہی اور میں نے کچھ نہیں کیا. جی میں نے نہیں کیا کیونکہ میں نے کامنٹس پڑھے نہیں. کیونکہ کامنٹس میں تماشا لگا ہوا ہے. میں کب سے کوشش کر رہا ہوں کہ کوئی کام کا سوال آ جائے، لیکن صرف بے تحاشا تماشا ہی لگا ہوا ہے. آپ جانتے تھے نا کہ مجھے یہ سب نہیں آتا، آپ جانتے تھے نا کہ لائیو اسٹریم کرنا مجھے نہیں آتی، تو اس لیے میں نے 5 منٹ کا ٹائمر لگا دیا ہے، وہ جو سلو موڈ. آپ جانتے تھے نا کہ مجھے یہ سب نہیں آتا، تو اس لیے میں نے 5 منٹ کا ٹائمر لگا دیا ہے، وہ جو سلو موڈ. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ عباس حیدر بھائی، میں آپ کو بالکل سکھاتا، میں نے کب انکار کیا؟ آپ آتے تو صحیح، آپ نے سیکھنا تھا عباس حیدر بھائی. یا پھر کہہ دیجئے کہ میرے پاس علم غیب ہے، یا آپ کہہ دیجئے آپ کے پاس ہے، میرے پاس تو نہیں ہے. تو مجھے کیسے خبر ہوتی کہ آپ کو ماڈریشن کا نہیں پتا؟ اور آپ نے حامی لی کیوں؟ ایک بندے پر ایسی ذمہ داری ڈال رہی ہے جو ذمہ داری وہ اٹھا ہی نہیں سکتا، تو آپ نے کیوں لی؟ میں آپ کی نیت پر شک نہیں کر رہا کہ آپ چاہتے تھے میرے چینل کے اوپر ڈیبیٹ ہوگی، 4 لوگ آئیں گے، رونق لگے گی. میں آپ کی نیت پر شک نہیں کر رہا، بالکل ایسا نہیں ہے. مگر آپ نے کیوں لی ماڈریشن پھر، اگر آپ کے پاس طریقہ نہیں تھا؟ سوال تو رکھ سکتا ہوں نا. جی کرائم ماسٹر گوگو، معذرت چاہتا ہوں. جی ٹھیک ہو گیا عامر بھائی، یہ بڑا اچھا پوائنٹ آپ نے ریز کیا اس کے اوپر بھی. اچھا دوسرا میرا جو پوائنٹ تھا وہ حقیقت تھا جرنلزم کے حوالے سے، کیونکہ یہ انہوں نے اپنی جو ایک ویڈیو آئی ہے جو آپ نے دکھائی تھی، اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی میں فیڈو فائل کو بھی انٹرویو کروں گا سب کچھ. میں دیکھیں سب سے پہلی چیز تو یہ عامر بھائی کہ جو ایک جرنلسٹ جو ہوتا ہے نا، اس میں سب سے زیادہ پیشنس ہوتی ہے ایک جرنلسٹ میں. اور ایون دو جرنلزم ایک ایسا شعبہ ہے جو معاشرے میں اچھائی پھیلانے کا سبب بھی بنتا ہے، اور یہ کہ برائیوں کو روکنے کا بھی سبب بنتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو یہاں پر مجھے تو ان کی یہ پوائنٹ سمجھ نہیں آیا کہ مطلب میں فیڈو فائل کا میں اگر کوئی انٹرویو کروں گا، مطلب کیا انٹرویو کریں گے آپ؟ یہ میرا ذاتی اوپینین ہے عامر بھائی، کہ ایک فیڈو فائل سے کیا یہ پوچھیں گے کہ جی آپ کے دل و دماغ میں کیا چل رہا تھا اس جس وقت آپ نے یہ جو ہے غلط حرکت کری؟ دیکھیں ان لوگوں کو تو ایکسپوز کیا جاتا ہے. بڑی ڈسکسٹنگ چیز، مجھے نہیں پتا عباس حیدر بھائی نے میرے ساتھ غصے میں یا میری تنقید میں یا ایمان یونین کی تنقید کے اندر، مجھے نہیں سمجھ آتی. عباس حیدر بھائی کو خود دوبارہ دیکھنا چاہیے تھا کہ یہ اٹس لٹل ویئرڈ اینڈ کمپلیٹلی ڈسکسٹنگ بات کی تھی کہ میں پیڈو فائل کا بھی انٹرویو کر لوں گا، میں فلانے کا بھی کر لوں گا. فور واٹ؟ کیا گین کریں گے آپ؟ پبلک کو کیا میسج دینا؟ پیڈو فائل آپ کو آگے کیا بتائے گا کیسے کرتا ہوں، یا کس طرح وہ میرا وکٹم رو رہا ہوتا ہے، کیا بتانا کیا چاہ رہے تھے؟ آنیسٹلی میں اس وقت پروسیس کرنے کی کوشش کر رہا ہوں ان کی اس بات کو. کیا مثلا کوئی سیلف اسٹیم، کوئی انر مورالٹی، کوئی آپ کے اندر کوئی سوچ کو، یعنی آپ کو صرف مائک پکڑ کے گھومنا ہے؟ یہ تو وہ مجھے پی کے والی وہ جو تھی، وہ انوشکا شرما، وہ چھوٹے کتے کا وہ کہہ رہی ہوتی ہے سوسائڈ، اس کو سیکولر. یعنی جرنلزم کیا یہ ہے کہ آپ نے کیڑے مکوڑوں ہر چیز کا انٹرویو کرنا ہے؟ کم آن یار، فار دا سیک آف دا پیشن، فار دا سیک آف دا ہیومینٹی. افسوس کی بات ہے. جی ان دی اینڈ عامر بھائی ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گا، اور یہ کہ عباس بھائی ٹھیک ہے، بڑی عزت ہے بھائی آپ کی، تو میں اس کو میں بڑے اچھے الفاظ میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ میرے پیارے بھائی، ہم منافق نہیں ہیں. الحمدللہ اگر ہم نے اگر مسلمان گھرانے میں اگر آنکھیں کھولی بھی ہیں تو ہمارے والدین کی وجہ سے ہم اسلام کو فالو نہیں کر رہے. الحمدللہ دین کو سمجھا ہے، اسی چیز سے فالو کر رہے ہیں بھائی. سوال آپ نے جو رکھا ہے کہ آپ کا 3 سال کا بیٹا ہے، اس کا سوال ہے اور پھر وہ جواب ہوگا تو ہی بات ہوگی. میرے بھائی رہنمائی کے لیے علماء کرام موجود ہیں. اگر کسی کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی تو ظاہر سی بات ہے انسان جو ہے وہ علماء کرام کی طرف رجوع کر سکتا ہے. اس کا قطعی یہ مقصد نہیں ہے کہ انسان جو ہے کسی غلط سمت میں چلا جائے، کیونکہ دیکھیں دین میں کچھ جگہ ایسی ہوتی ہیں، عامر بھائی شاید اس بات کو انڈورس کریں گے بیکاز عامر بھائی نے دین کو تھوڑا اچھے سے سمجھا ہے، اسی لیے ڈیبیٹ وغیرہ بھی کرتے ہیں. لیکن یہ کہ جو میں ایک ادنا قسم کا اگر میں اپنے آپ کو مسلمان کہوں تو دیکھیں مجھے بھی دقت ہو سکتی ہے اسلام میں کہیں نہ کہیں کسی پوائنٹ پر جا کر، تو وہاں پر رہنمائی کے لیے علماء کرام، مفتیان کرام موجود ہیں، تو پھر ان سے جا کے سوال رکھا جا سکتا ہے. اٹ ڈزنٹ مین کہ ہم یہ کہیں کہ جی ہمارے آبا و اجداد جو ہے وہ منافق ہیں. تو میں اس بات کے اوپر میں آپ سے ڈس ایگری کروں گا. بس بھائی امید کرتا ہوں آپ کو برا نہیں لگا ہوگا، اور یہ کہ عامر بھائی جزاک اللہ خیرہ آپ کا وقت دینے کا بہت شکریہ. بہت شکریہ، جزاک اللہ. کرائم ماسٹر گوگو ہمارے ساتھ تھے. میں وہ اور ویڈیو چلا دیتا ہوں جس میں عباس حیدر بھائی نے یہ جملے جو کرائم ماسٹر گوگو کہہ رہے تھے وہ میں سنا دیتا ہوں.
کہ عباس صدر بھائی نے کتنی بڑی تعداد میں مسلمانوں کو منافق کہا ہے, کتنی بڑی تعداد میں. اب یہ حق ان کے پاس ہے, میں نہیں جانتا, یا وہ غلطی کر بیٹھے ہیں. اگر انہوں نے غلطی کی ہے تو اس پر ان کو معافی مانگنی چاہیے کہ انہوں نے میجورٹی مسلمانوں کو, جو کہ اس لیے مسلمان ہیں کہ ان کے پیرنٹس ہیں, جو یونیورسٹیز میں کالجز میں پڑھ رہے ہیں, جو گورنمنٹ سیکٹر میں جاب کر رہے ہیں, جو ایون جو ہے وہ نارمل لیبر کر رہے ہیں, کس طریقے سے عباس بھائی نے ان کو منافق کہا ہے. یا اگر ان کی غلطی ہے تو اس پر وہ معافی مانگیں. ٹھیک ہے, یہ میں آپ کے سامنے سنا دیتا ہوں. اب جو جنریشن آ رہی ہے, میرا 3 سال کا بیٹا ہے, وہ سوال کرتے ہیں. وہ ان کو آپ نہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میرا ایتھسٹ, کیونکہ میرے بعد میں ایتھسٹ ہوں تو آپ ایتھسٹ ہو جاؤ, میں مسلم ہوں تو آپ مسلم ہو جاؤ. سوال کریں گے تو جواب آئے گا, جواب ہوں گے تو جواب دیں گے. ورنہ یہ منافقت کی زندگی ہے, میری, آپ کی, ہم سب کی, کہ جو ہمیں اپنے والد سے مل گیا اور ہم اس پہ رہتے رہے, تو یہ سراسر منافقت ہے اور اس کے بعد کچھ نہیں ہے. آپ تاریخ کی جنگ ہار جائیں. بہت شکریہ. میں سمجھ رہا تھا یہ جملے پہ, تو بھی میں نے غور کیا. عباس بھائی کہہ رہے ہیں سوال ہوں گے تو جواب دیں گے, جواب ہوں گے تو جواب دیں گے. میں یہ جاننا چاہ رہا تھا سوال ہوں گے تو جواب دیں گے, مثلا ہونا یہ چاہیے تھا پڑھیں لکھیں تاکہ اگر کوئی سوال کر رہا ہے تو اس کا جواب آپ کے پاس ہونا چاہیے. جو کہ ہم مسلمانوں سے کہتے ہیں کہ اسلام کو پڑھو تاکہ آپ کے پاس جواب ہوں, آپ کو پتا ہونا چاہیے اسلام کیا کہتا ہے. مگر عباس بھائی کی جو جملے سینٹنسز کے سٹرکچر ہیں وہ اس طرح تھا کہ سوال ہوگا تو جواب دینا پڑے گا, سوال تو ہوگا تو جواب دیں, اور جواب ہوگا تو جواب دیں گے. ٹھیک ہے, تو جواب لینے کے لیے آپ کو پڑھنا پڑے گا آبویسلی. تو عباس بھائی بھی میرے خیال سے شاید وہی بات کرنا چاہ رہے ہیں. میں ان کی نیت پہ شک نہیں کر رہا ہوں آبویسلی, میں نے سوچنے کی کوشش کی کہ ان کے جملوں کا سٹرکچر کیا ہے. تو دیٹس اٹ. خیر, ہمارے پاس بڑا مختصر سا ٹائم رہ گیا ہے جس میں آخری کچھ کالرز جو ہیں ان کو لینا چاہ رہا ہوں. آفتاب عالم انصاری ہمارے ساتھ ہیں اور پھر آگے کچھ لیں گے. آج چونکہ میں نے لنک جو ہے وہ اوپن کر دیا تھا, اب مسلمان جو ہیں وہ مجھ سے گلا شکوہ مت کیجئے گا جناب ہمیں نہیں لیا یا ہم سے بات نہیں کی. جتنے مسلمان دوست سارے آج مسلمان آئے ہیں تو میں نے اوپن رکھا ہے. ٹھیک ہے نا, تو آج کا ہمارا کوسچن آنسر سیشن جو ہے وہ ایک امپورٹنٹ ایشو, یہ بڑا سینسٹیو اور امپورٹنٹ ایشو تھا, ایک ایسینشیل ایشو تھا, تو اس کی جانب اس کی نظر ہو گیا ہے. نیکسٹ جو ہے پھر ہم اسی چیز کے اوپر شروع کریں گے. ٹھیک ہے, اور آج آپ نے تھوڑا سا اور طریقے سے مجھے تنقید کرتے دیکھا ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں آج پوری اسی نیت اور پورے اپنے قول اور عمل کے ساتھ اسی چیز کے ساتھ آیا تھا. میں خالصتاً عباس بھائی کی اور ان کے سننے والوں کی اور ہمارے سننے والوں کی اصلاح مقصد ہے اور ان کی تصحیح مقصد ہے. آفتاب عالم انصاری بھائی, اوور ٹو یو. جی بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عامر بھائی, اتحاد بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بھائی جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. عامر بھائی, عباس حیدر بھائی جو کہہ رہے تھے کہ ہمارا جو ہے اسکول آف تھاٹ جو ہے اس میں ہم بلاسفیمی کو برا نہیں سمجھتے, تو اپنی بے عزتی کو اتنا برا کیوں سمجھ رہے ہیں؟ اس پہ بھی خوش ہونا چاہیے, اس پہ کیوں ناراض ہو گئے؟ نہیں, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میرے اسکول آف تھاٹ کے اندر بلاسفیمی بری نہیں ہے, یہ نہیں کہا. جی, جو بات نہیں کہی وہ ہم نہیں کہیں گے. انہوں نے یہ کہا ہے میں برا سمجھتا ہوں, بےہودہ سمجھتا ہوں. انہوں نے کہا کہ جی, انہوں نے کہا کہ میں غلط جی سمجھتا ہوں بلاسفیمی. مگر وہ ریئیکٹ, ہمارا مطالبہ یہ نہیں ہے کہ میں مثال کے طور پر میں ایک کام کو غلط سمجھتا ہوں اور ایک ہے میرا ریئیکشن, میری غیرت, میرا ایکسپریشن اور ریئیکشن کی شکل میں ظاہر ہوتی ہے, میری جو انٹیگریٹی ہے, میری ڈگنیٹی. ہمارا مطالبہ یہ تھا. عباس حیدر صاحب پتہ کیا کہہ رہے ہیں؟ عباس حیدر صاحب کہتے ہیں کہ عامر بھائی کو یہ اعتراض تھا کہ میں نے حارث سلطان کی تعریف کیوں کی. بالکل مجھے یہ اعتراض تھا, بحیثیت مسلمان میرا اعتراض ہے, میرا رائٹ ہے میں اعتراض کروں. آپ چھین سکتے ہیں یہ رائٹ مجھ سے؟ نہیں. تو میں نے یہ اعتراض کیا کہ آپ یہ چار چاند لگا کر کہہ رہے ہیں کہ حارث سلطان تاریخ کا پتہ نہیں کیا ہے اور کیا کر دیا اس نے, چھنکنا میرا کیا ہے. صبح شام وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کرتا ہے, جھوٹ باندھتا ہے, گالیاں دیتا ہے, اسلام کی نفرت کے پیسے کھاتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں تاریخ میں بہت بڑا کام کر دیا. تو آگے عباس بھائی پتہ کیا کہتے ہیں؟ عباس بھائی کہتے ہیں تو کیا میں اس سے بد دعا دیتا؟ عباس بھائی آپ چھوٹے بچے ہیں, میں تو آپ کو میچور سمجھتا تھا. عباس بھائی مطالبہ یہ تھا کہ آپ اس کو بد دعائیں دیں, آپ یہ کریں. آپ کا رویہ ماڈریٹر کے حوالے سے اور بحثیت ایک مسلمان کے حوالے سے یہ ہوتا کہ آپ, میں نہیں کہہ رہا کیسر بھائی کے پول لگاتے ہیں آپ کہتے کیسر احمد رجا صاحب ہے, ایمانی ٹیم سے ہیں, مسلمان ہیں, ڈبیٹ ہونے لگی, اپنا چینل رن کرتے ہیں. حارث سلطان ہے, ایک ملحد ہے,
अपना यूट्यूब चैनल है, इस टॉपिक पे डिबेट होने लगी है, आपने तारीफों के पुल बांधना शुरू कर दिया वहां पर। बहसियत मुसलमान की उसकी गैरत गवारा नहीं कर सकती, और जबकि आप जानते हो कि उसकी जुबान क्या है। तो ये असल मसला था। अब वो फार्मूला सेट हो गया। अब्बास भाई के बारे में 4 जुमले बोले गए, अब्बास भाई खुल के सामने आ गए, पता चल गया कि अब्बास भाई की जात। जी भाई आप बात कर रहे हैं। आपकी ये एक शायरी जो है, आपकी जो शायरी है वो इस पे बहुत अच्छी बैठती है कि जरा सी बात पे याराने गए, अच्छा हुआ चलो कुछ लोग तो पहचाने गए। ये बहुत अच्छा है, इस पे बैठता है। और एक चीज और जो बात इन्होंने कही है कि मुनाफिक हैं सब मुसलमानों को उन्होंने कहा है, तो सही बात है आमिर भाई। आज मैं मुनाफिक हूँ क्योंकि मैं ऊपर से बस उनका अदब एहतराम कर रहा हूँ, दिल में मेरा कुछ और है, जो अभी बोल नहीं रहा हूँ खाली इसलिए कि अब इंतजार कर रहे हैं कि जब तक वो माफी मांग ले या फिर वो उसका इस्लाह कर रहे हैं, नहीं तो फिर उनके चैनल पे जा करके फिर हम मुनाफिकत से निकल जाएंगे बाहर। फिर अभी तो बस सब्र है, आप लोगों का एहतराम है बस, कि आप लोग आपके कहने की वजह से बस रुके हुए हैं, बस रुके रहे, कोई बात नहीं। देखिए पता क्या बात है जी, मैं इस वक्त आपको बताता हूँ, हमने वो गलती नहीं करनी जो अब्बास भाई ने की है, हमने वो गलती नहीं करनी। पता क्या हुआ, मेरे से जो गलती हुई है ना, मैंने उसकी माफी मांगी है। मुझसे गलती ये हुई कि मेरा स्टांस ठीक था, मेरा अंदाज थोड़ा बहुत ज्यादा सख्त था, मेरे जुमले सख्त थे, इसमें तो कोई शक नहीं, मगर वो मेरे जज्बात की अक्कासी थे। हाँ गलत थे, मैं उससे मुख्तलिफ जुमले इस्तेमाल कर सकता था, मगर मैंने माफी मांगी। अब बॉल थी अब्बास हैदर भाई के कोर्ट के अंदर। अब्बास हैदर भाई को अब चाहिए कि बचें उस गलती से जो वो कर बैठे। वो गलती पता है क्या है, वो हमने नहीं करनी। वो हमारी गलती ये होगी कि अब भी अगर इस प्रोग्राम के बाद अगर हम अब्बास हैदर भाई को टारगेट करेंगे या उनके ऊपर एतराज उठाएंगे, या हमारी कोई सुनने वाले साथी जो है वो जाके वहां कमेंट करके उनको गाली गलौज, देखें सवाल करना सबका हक है, सवाल करें आप, वो उससे मैं रोक नहीं सकता, मगर उनको गाली करना या उन पर फतवे लगाना या बात करना, ये हमारे मुसलमान नहीं करेंगे, क्योंकि इसका फायदा जो है वो उठाएगा मुल्हिद और मुर्तद। हमने वो गलती नहीं करनी जो अब्बास भाई ने की है, ये याद रखें, क्योंकि हमने ये देखना है कि फायदा इस्लाम का किस में है। जिस चीज में फायदा इस्लाम का होगा हम वो काम करेंगे, सिंपल। ठीक है भाई, थैंक यू। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल ठीक है भाई, सलाम, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। मोइन अंसारी भाई हमारे साथ है। मोइन अंसारी भाई, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। खैरियत से आमिर भाई, इत्याद भाई? अल्लाह का शुक्र। अंसारी भाई आप सुनाएं। जी आमिर भाई, एक दो शिकायत लेके आया हूँ मैं तो। अच्छा ठीक हो गया जी। शिकायत सबसे पहले, आपने जो है ना हमारे जज्बात की ब्लास्फेमी कर दिया आज। भाई आमिर भाई, एक बेजरर आदमी, बेजरर बिल्कुल शरीफ आदमी, वो आदमी माफी मांग रहा, वो बिल्कुल बेजरर आदमी, बिल्कुल ऐसा बेजरर इंसान कैसर भाई, वो आदमी माफी मांग रहा है। यार ये हमारे लिए गैरत की बात है और ये उनके लिए भी गैरत की बात है, शर्म की बात है। अच्छा, और दूसरी बात यह है कि आपने फ्रीडम ऑफ स्पीच पर तो हमारे पाबंदी लगा दी, बिल्कुल मुसलमानों को तो आपकी स्ट्रीम में फ्रीडम ऑफ स्पीच की इजाजत ही नहीं है। यार देखिए मेरी बात सुने, हम अपनी फ्रीडम ऑफ स्पीच का इजहार मुर्तद्दीन इस्लामोफोब्स के बारे में करेंगे, उसमें आपको इजाजत है, उसमें मेरा चैनल फ्री स्टाइल में खुलेगा और खुलता है, मैं खुद करता हूँ फ्रीडम ऑफ स्पीच का इजहार। मगर अब्बास हैदर भाई का मामला थोड़ा डिफरेंट है, हमें अब्बास हैदर भाई से नाउम्मीद नहीं है। हाँ, हम उनकी नीयत पर तब तक शक नहीं करेंगे, ये कोई बात नहीं करेंगे जब तक वो खुद खुलकर कोई बात नहीं अपने बारे में करते। इशारों को हम नहीं ज्यादा उस पर बात कर सकते, क्या करें आप? ये तो बात खुल के आ गया आमिर भाई। आपने अभी जो कुरान की आयत कोट की थी, माशाअल्लाह, उलाइका हिज़्बुल्लाह और हिज़्बुश शैतान और अशिद्दा अलल कुफ़ार रुहमा बन, तो भाई इसके भाई कुरान के नजदीक, अल्लाह के नजदीक तो न्यूट्रल कोई नहीं है, आइडियोलॉजिकल कोई न्यूट्रल नहीं होता दुनिया में। ये सब कहने की बात है, ये है मुनाफिकत असल में, जो कहता है कि मैं न्यूट्रल हूँ, या फिर वो आपकी जबान में जो आपने कहा था ना, वो आइडियोलॉजिकल जो कहा था डैश डैश डैश, वो बिल्कुल सही बात कही थी मैंने, मैं भी नहीं हूँ। देखो मैं वो जुमले अब नहीं बोलूंगा, वो बस बीता माजी हो गया, ठीक है ना जी? अच्छा, अब जब बात ये आ गई थी, और अगर चलो मैं न्यूट्रलिटी को चेक कर लूँ आमिर भाई, एक मिनट बियॉन्ड द कुरान जाके, भाई तुम बहुत बड़े बन गए भाई, बियॉन्ड द कुरान जाके न्यूट्रलिटी की बात आ गई, तो ये तुम एक इंसान जो 1 अरब 50-60 करोड़ लोगों के जज्बात को मजरूह कर रहा,
और तुमने वहां न्यूट्रलिटी क्यों नहीं दिखाई अपनी? वहां भी तो दिखाते ना अपनी न्यूट्रलिटी भाई, ये तब लगता कि हाँ आप लोग गैर जानिबदार हैं, चलो हम मान लेते हैं। लेकिन ये आमिर भाई जो मीठे लोग होते हैं ना, ये मीठे मीठे ठंडे मीठे लोग, ये जो है ना, ये सोचते हैं वो हो तुम जो है ना सबका भला बन जाओ। सबके भले नहीं बना करते, सीधी बात, ये सबका भला कोई नहीं बन सकता हमेशा, और फिर अक्सर यही होना होता है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे। तो बस बात ये है कि बस आमिर भाई हम तो यही कह रहे थे कि भाई आपने जो है ना भाई, कम से कम मुझे आपसे उम्मीद नहीं थी भाई, कम से कम आपसे उम्मीद नहीं थी, क्योंकि इस बंदे ने, और हाँ मैं बता दूं आमिर भाई, जो आपका रिएक्शन आना था हमारा उससे बुरा था, सीधी बात है, हम तो अपनी जबान किए हुए थे। आपने जो मैं मुसलमान हूँ, मैं हूँ मुसलमान, और भाई मेरे जज्बात जो है ना, और 1 अरब 50 करोड़ 60 करोड़ लोग जज्बात रसूलुल्लाह से ऐसे जुड़े हुए, हम खाक हो जाएंगे रसूलुल्लाह की अज़मत पे। बेशक बेशक हमारी औकात क्या है? और कोई कहने लगा मैं न्यूट्रल हूँ, मैं नहीं हूँ भाई, मैं खुद बिल्कुल न्यूट्रल हम है ही नहीं, हम तो रसूलुल्लाह के लिए ऐसे हैं कि अपनी जान हथेली पर रख के फिरते हैं, सीधी बात है। बिल्कुल बिल्कुल, नहीं नहीं नहीं, ये इस मामले के अंदर मेरा सांस, मैं आपको बता दूं, वो क्लियर है। हम पार्टी हैं, हम हिजबुल्लाह में हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम मुसलमान हैं, हम अल्लाह के रसूल के साथ खड़े हैं, नो न्यूट्रल श्यूट्रल। जो गुस्ताखी करेगा अल्लाह के रसूल की, हम उसको पुण्य के रख देंगे, जहां से निकला है तुन्न के रख देंगे। हमारा मौका यही है। भाई हम इतने बेगुजरे, इतने बेगैरत नहीं है कि इतने बेगैरत हम हो गए। अभी अल्लाह ने हमें गैरत अदा कर रखी है, अभी अल्लाह ने इतनी गैरत है कि आप अपने आका के लिए अपनी जान का नजराना पेश करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, हम कमजोर हैं, ठीक है जी। जज़ाकल्लाह आमिर भाई, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आपको जो है ना, अल्लाह ताला आपको जो है ना लंबी उम्र दे, और अल्लाह ताला तमाम खुशी आपको अता करे। बहुत शुक्रिया आमिर भाई, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आमिर भाई बस मैं इसमें इतना ही जुमला बोलूंगा कि धीरे धीरे ये जो मिठास है, ये मिंगलपन है, ये लिबरलिज्म है, धीरे धीरे इनको, इनकी औलादों को दीन से भी दूर कर देगा, और एक नया दीन भी बना लेंगे ये लोग आगे जाके। ये हालत हो जाती है आगे जाके। अच्छा, अब इत्तेहाद भाई, मैं बिल्कुल इसको एंड करना चाह रहा हूँ, ख़त्म करना चाह रहा हूँ। तो और ये है कि मुझे इस वक्त निकलना भी है बेसिकली। मैं चाह तो रहा था कि ज़रा खुल के बात हो, मगर ये है कि बिल्कुल इख्तिताम हो गया, और 2-3 कॉलर्स मैं पीछे देख रहा हूँ। तो इत्तेहाद भाई, आप अगर इन 2-3 कॉलर्स को अटेंड करना चाहें तो कर सकते हैं। मैं ज़रा थोड़ा सा 1 मिनट के लिए साइड पे हूँगा, ठीक है? बिल्कुल। और आमिर भाई बस मेरा एक और चीज था, कल मेरे स्ट्रीम में मैंने हिस्ट्री क्लियर की ना, मेरा एक्सेस निकल गया स्ट्रीम से। एक्सेस निकल गया आपके पास? नहीं है? जी जी। ओहो, चले मैं फिर आपको एक्सेस करवा देता हूँ इसका, बेफिक्र हैं, ठीक है? कल ही वो स्ट्रीम है जो सारी बहनों के लिए मैं करने वाला हूँ। ओहो, ठीक है। तो इसका मतलब है फिर आपके पास एक्सेस नहीं है तो आप नहीं कर पाएंगे। ठीक है, समझ गया मैं, तो मैं आपको करवा दूंगा। चलें फिर, जो पीछे दोस्त बैठे हुए हैं, बड़ी माजरत चाहता हूँ, और 5-5 रुपए आरिया समाजियो ਤੁਹਾਡੀ खैर कोई नहीं अगले हफ्ते बेटा, अगले हफ्ते अपनी लुंगियां टाइट कर लो बेटा। आरिया समाज की अंतिम नमाज अगली एपिसोड आ रही है। हाँ, अब बैठ के स्वामी जी की चिता के ऊपर शिव जी के स्टाइल में बड़ बड़ बम बम बोबो तांडव करो, और बैठ के रो, बैठ के अपने जमन वाले कि ये क्या हो गया, 1 हफ्ते की छुट्टी, चाय पानी का वक्फा खत्म हो गया, लम्हे पे आयो बस। वो चित्रो चित्री होनी है कि रे स्वामी दयानंद टिड्डल दा ना। चलो फिर लता मामा तो मालिश फेमस हो गया। ये 5-5 रुपए वाला बहुत फेमस हो गया कसम से। जैसे वो है ना, क्या कहिएगा, एक तो वो तो खैर अदर कंट्रीज में भी पहुंच गया। अब ये भी आपका फेमस हो गया 5-5 रुपए। अभी कमेंट में लोग टाइप कर रहे होते हैं 5-5 रुपए। माशाल्लाह, मेरी स्टेज पे भी यार वो शॉर्ट भी हो अरीना सिस्टर के चैनल के ऊपर शॉर्ट उन्होंने बनाई है, मैंने देखी है, मेरा हंस के बुरा बहुत ही जबरदस्त, उन्होंने बड़ी जबरदस्त। वो 5-5 रुपए के ऊपर तीर मोहरी दे विच जो गया है आर्या समाज, वो शॉर्ट जिसने नहीं देखी वो जरा शॉर्ट देखिएगा, बड़ी मजे की शॉर्ट उन्होंने एडिट की है, बड़ी मजे की। मैं उसको 10-12 बार देखा हूं। लेजी सी चीज के ऊपर ठीक हो गया इत्तेहाद भाई, क्योंकि आपके पास एक्सेस नहीं है, वरना मैं फिर चाहता, मुझे इमरजेंसी निकलना है, और कुछ दोस्त पीछे बैठे हुए हैं, उनको मैं नहीं ले सका। मैं उनका नाम जरूर लेना चाहता हूँ ताकि उन दोस्तों को थोड़ा सा फील हो जाए कि वो हमारे साथ हैं। हमारे साथ मलिक इत्तसाम साहब थे, नेक्स्ट उमर साहब थे, मोमिन साहब थे, एन के भाई थे, मोहम्मद फहद थे, और वकास जमील भाई थे जिनका डिवाइस कनेक्ट नहीं आ रहा। आप दोस्तों से नेक्स्ट कभी बात हुई तो टॉप प्रायोरिटी आपको देंगे, बुरा मत मानिएगा। वक्त ऑब्वियसली फुर करके उड़ जाता है, तो इजाज़त लेंगे। अभी भी लोग बड़ी तादाद में देख रहे हैं, मगर क्या करें, निकलना होगा। आज का प्रोग्राम दोस्तों एक स्पेशल एपिसोड था,
ہمارے ایک عباس بھائی تھے، ان سے جو اختلاف ہو گیا اس کے اوپر کچھ چیزیں وضاحتی پیش کرنی تھیں. میں نے جو غلط سخت اور بڑے خطرناک جملے بولے تھے میں نے ان پر معذرت کی، اور میں نے صرف اور صرف یہ اب آپ کو بتاتا ہوں، میں نے وحدہ لا شریک کے چہرے کے لیے اور اس کے حکم کے لیے اور اس کی رضا کے لیے معافی مانگی ہے. میرا موقف پہلے دن سے ایک ہی ہے، آخر تک ایک رہے گا. گستاخ رسول کو یا گستاخ اسلام کو ذرہ برابر بھی ٹالریٹ نہیں کریں گے، ذرہ برابر بھی. مسلمانوں کو غیرت مند ہونا ہے، مسلمانوں کو اسلامی نظام کے لیے کام کرنا ہے، مسلمانوں کو اتحاد اور اتفاق کے لیے کام کرنا ہے، مسلمانوں کو سر بلندی کے لیے کام کرنا ہے. یہ وہ مسلمان تھا قرآن میں جس کو خلیفۃ اللہ کہا گیا تھا، یہ وہ مسلمان تھا جس کو خیرہ امہ کہا گیا تھا، یہ وہ مسلمان تھا جس کو امت وسطہ کہا گیا تھا، یہ وہ مسلمان تھا جو اسوہ حسنہ کا لے کر چلنے والا تھا. ہم ایک منٹ کے لیے اپنے نظریے سے، اپنے موقف سے، اپنے عقائد سے، اپنے اسلام سے، اپنے آقا سے نہ روگردانی کریں گے، نہ دستبردار ہوں گے. یہ ہمارا موقف ہے الحمدللہ. جس کو پسند آتا ہے اس کو پسند آئے، جس کو نہیں پسند آتا بھاڑ میں جائے. بالکل ہم کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈرتے. جو حقیقت ہے اس کو ڈنکے کی چوٹ پر کہتے ہیں. دنیا جہان میں گند بلا اور کفر کا نظام پورے ڈنکے کی چوٹ اور دھڑلے کے ساتھ پھیلتا رہے اور مسلمان سر جھکا کر جے جے کار کریں، مسلمان بھیڑ بکریاں بن کے رہیں، اور جناب یہ جو ان کا دل میں آتا ہے یہ کرتے پھریں اور خدا کی سرزمین کو نحوست سے اور شیطانی حرکتوں سے بھر کر رکھ دیں، ہم اس کے خلاف آواز بھی نہ اٹھا سکیں. ممکن نہیں ہے، ایسا نہیں ہوگا. الحمدللہ مسلمانوں کی موجودگی میں ایسا نہیں ہوگا. بہت شکریہ دوستو. غلطی کوتاہی کسی کے لیے بھی ہوئی ہو، عباس بھائی یا کسی مسلمان کا دل دکھا ہو، میں معذرت چاہتا ہوں. غلطی کوتاہی معاف کیجیے گا، اور اگلے ہفتے کے لیے تیار ہو جاؤ بس، ٹھیک ہے نا جی. اور میٹنگیں کرو، ڈسکارڈ کے اوپر میٹنگیں کرو آریہ سماجیوں. اگلے ہفتے آپ کو ملتا ہوں پورے ایک نئے انداز کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.